इस तरह के काम सूबे में मज़ीद अनारकी फैलाएंगे और अमन व अमान में खलल पड़ेगा। और देखें एक जमात को आप कितना दीवार से लगाएंगे, ये कब तक चलेगा? ये इसको थोड़ा सा रिव्यू कर ले, नहीं तो ये फार्म 47 की जो गवर्नमेंट है उसके लिए बहुत बुरा होगा। हुकूमत इस वक्त है एक खौफ और डर में, वो हर वो काम कर रही है, हर वो अब मेरे नज़दीक तो एक लफ्ज़ बड़ा अजीब सा है, चवल मार रही है जिसका कोई तुक नहीं बनता। असल बात ये है कि हमारे मेंबर इंटैक्ट थे, कहाँ गई वो 40 मेंबर्स वाली जो 2 दिन 3 दिन अताउल्ला तारड़ और ये सब कह रहे थे। तो आपका क्या ख्याल है कि हमारे वो मेंबर इंटैक्ट ना होते तो हमारे साथ को बात करता? उन्होंने जो वसीम शहजाद था उसने उनके वोट तोड़ने थे और उनको खतरा था। हमारे ऊपर किसी ने एहसान नहीं किया। हाँ जी, शुरू करें जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। सबसे पहले तो हम अपनी आज की टॉक शुरू करेंगे इस बात से कि कल जो प्राइम मिनिस्टर ने मुलाकात का जो उसका प्रोग्राम उधर चीफ जस्टिस साहब के साथ हुआ है तो उसका कोई अच्छा जेस्चर नहीं गया। इतने संगीन इल्ज़ामात लगने के बाद कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और लोग उस मुलाकात को अच्छी निगाह से नहीं देखेंगे। उसके बाद कल एक वाक़या हुआ है रावलपिंडी में कि हमारे 9 मई के जो असीरान थे वो कल रिहा हुए हैं, उनकी ज़मानतें हुई हैं और उसी वक्त डिप्टी कमिश्नर ने 16 MPO लगा के उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया है। तो ये जो चीफ मिनिस्टर साहिबा हैं वो अपने रुचलेस होने का भरपूर दे रही हैं, अपना सबूत दे रही हैं कि मैं किसी आइन और कानून को नहीं मानती और इंतकामी कार्रवाई पे मैं पूरा यकीन रखती हूँ। तो जिस तरह हमारे कल कारकुनों को वहाँ से उठाया गया और बग़ैर किसी कसूर के, यानी एक अदलिया का उन्होंने प्रोसीजर मुकम्मल किया और उस प्रोसीजर के बाद उन्होंने वहाँ पे दोबारा उनको अबडक्ट किया गया मेरी नज़र में और अबडक्शन में लेके गए हैं। तो एक हम पूरी तरह उसकी भरपूर मजम्मत करते हैं कि इस तरह के काम सूबे में मज़ीद अनारकी फैलाएंगे और अमन व अमान में खलल पड़ेगा। और देखें एक जमात को आप कितना दीवार से लगाएंगे। हमारे जितने लीडर्स हैं, इमरान खान हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, हमारे लाहौर के मियाँ महमूद साहब, हम डिप्टी अपोजिशन लीडर के हमरा उस दिन हम मिले भी हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को और एजाज चौधरी साहब और उमर सरफराज चीमा साहब को, चौधरी परवेज़ इलाही को तो कल हमने 2 दिन छोड़ डाला है तो उन्होंने उधर पिम्स हॉस्पिटल में वो कल लेके गए हैं। लेकिन ये कब तक चलेगा? ये इसको थोड़ा सा रिव्यू कर ले, नहीं तो ये फार्म 47 की जो गवर्नमेंट है उसके लिए बहुत बुरा होगा और मेरे ख्याल में ये सस्टेन नहीं कर सकेंगे। अगली बात, कल अल्लाह ताला के फजल व करम से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लियामेंट्री पार्टी को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है कि हमारे 2 जो मेन सीट्स थी वो हमारी सिक्योर हो गई हैं और आज हम बड़े खुले दिल के साथ ये बात कर रहे हैं कि हमारी हिकमत अमली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पार्लियामेंट्री पार्टी थी, जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और हम अलाइज हैं, तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पार्लियामेंट्री पार्टी थी उसका बर वक्त वाइज डिसीजन से अल्लाह ताला के फजल व करम से कल जो पेपर्स वापस हुए हैं तो इस वक्त तक तो सारे कैंडिडेट्स जो हैं वो हमारे 2 हमारे हो गए हैं, तो उनकी 5 सीट्स बनती थी, तो हमारी कामयाबी से वो मरहला तय पा गया है। जी, आप क्या समझते हैं कि जो 2 आपके अरकान मुंतखब हुए हैं, ये भी कहा गया कि मोइन वट्टू की मुलाकात हुई थी स्पीकर से और उसमें इस बात पर इत्तफाक हो गया था कि आपकी 2 सीटें जो हैं वो कन्फर्म है, तो आप ये समझते हैं कि स्पीकर ने अपने वादे का पास किया? देखें जी, बात ये है, एक तो मैं करेक्शन कर दूं कि हमारे ये डिप्टी अपोजिशन लीडर साहब मोइनुद्दीन कुरैशी साहब हैं, नॉट वट्टू, इनकी काफ़ी हमारी मुलाकातें हुई हैं, इनिशिएटिव इन्होंने लिया हमारी तरफ से उनको। लेकिन असल जो बात है ना, असल बात ये है कि हमारे मेंबर इंटैक्ट थे, कहाँ गई वो 40 मेंबर्स वाली जो 2 दिन 3 दिन अताउल्ला तारड़ और ये सब कह रहे थे।
تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ہمارے وہ ممبر انٹیکٹ نہ ہوتے تو ہمارے ساتھ کو بات کرتا؟ انہوں نے جو وسیم شہزاد تھا اس نے ان کے ووٹ توڑنے تھے اور ان کو خطرہ تھا. ہمارے اوپر کسی نے احسان نہیں کیا. ہمارے 106 ووٹ ہیں اور ہماری 2 سیٹس کیور تھیں, وہ ہماری نکل آئی ہیں. تو اس میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہماری کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی تھی. یہ ایک اوپن شٹ ہے. یہ بالکل ایک آپ سمجھ لیں کہ یہ ایک انہوں نے بھی پچھلی دفعہ بھی ایک یہ ہوا تھا, یہ پروسیجر ہوا تھا کہ جس کی جو سیٹس بنتی ہیں ویسے ہم اس عمل کو خوشائند سمجھتے ہیں, لیکن یہ نہیں ہے کہ ہمارے اوپر کسی نے احسان کیا ہے. ان کی اپنی سیٹس تھی, ہماری اپنی سیٹس ہیں. دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ سینٹ میں عددی اکثریت ان کی زیادہ ہے جو باقی سیٹس ہیں. تو کل بھی میں نے کہا ہے کہ انشاءاللہ ہمیں امید ہے ہم اپنی کمپین کریں گے, ہم حق پہ ہیں. اور یہ جو کل والا اقدام ہوا ہے یہ آپ خود دیکھ لیں کہ اس میں ہاؤس ٹریڈنگ رکی ہے. خان صاحب تو پہلے ہی ہمارے لیڈر عمران خان یہی کہتے تھے کہ آپ اس الیکشن کو بھی گروپ وائز اوپن کر دیں جس طرح چیف منسٹر کا الیکشن ہے. جو پنجاب میں اس وقت صورتحال ہے, جو ڈور پھرنے کے واقعات کا ایک سرگودا میں بھی رپورٹ ہوا ہے, بڑی تشویشناک صورتحال ہے. آپ کو اس میں حکومت کو کچھ حکومت بھی بتا دے, آپ تو سینئر ہے, تو کیا اس کے حوالے سے اقدامات کرنے چاہیے, مافیا کو کس طرح دبانا ہے؟ دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ حکومت اس وقت ہے ایک خوف اور ڈر میں. وہ ہر وہ کام کر رہی ہے, ہر وہ اب میرے نزدیک تو ایک لفظ بڑا عجیب سا ہے, چول مار رہی ہے جس کا کوئی تک نہیں بنتا. اب بات یہ ہے کہ گراؤنڈ لیول پہ تو ہو کچھ نہیں رہا. اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ ایک جگہ پہ یہ باپ بیٹی گئے ہیں, ایٹ دا سیم ٹائم دوسری جگہ پہ ڈور پھر گئی. سرگودا کے علاقے میں ایک ڈور پھری. ایون اگر آپ تھوڑا سا یہ جو چھپایا ہوا ہے, یہ واقعات کافی آ رہے ہیں. اس وقت ان کا لا اینڈ آرڈر کا کنٹرول ہے ہی نہیں, چونکہ انہوں نے اپنی پولیس کو صرف رکھا ہوا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو پکڑیں اور پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز کو پکڑیں اور جیل میں ڈالیں. جب سے آپ اپوزیشن لیڈر بنے ہیں, کبھی نہیں سنا کہ آپ نے پریس کانفرنس میں آلو, پیاز, ٹماٹر یا کسی بھی مہنگائی کے حوالے سے بات کی ہوئے, عوام کی بات کی ہوئے. جب بھی آپ نے بات کی تحریک انصاف کے اوپر ظلم کی بات کی, تحریک انصاف کے چیئرمین کے اوپر ظلم کی بات کی, جو عوام کے اوپر ظلم ہو رہا ہے. اپوزیشن کا کام ہی یہ ہے, تو اپوزیشن کیوں نہیں آواز اٹھاتی؟ پیٹرول جو ہے وہ مہنگا ہو جاتا ہے, ڈالر جو ہے اس کی قلت ہو رہی ہے. میں آپ کو یہ ریکویسٹ کروں کہ آپ نے بڑا اچھا کویسچن کیا ہے اور میں اسی طرف آ رہا تھا. آج میرے پاس پورے فگر ہیں. جو یہ آٹا ہے, آپ تو نگہبان پروگرام کا میں تو بار بار کہتا رہا ہوں, نگہبان پروگرام کا جو آٹا ہے اس کا 10% جو ہے وہ آٹے کی تقسیم ہوئی ہے. کل آپ نے کچھ ویڈیوز بھی دیکھی تھی جو حال ہو رہا ہے جو آٹے کا. دوسری بات یہ ہے کہ کل میں نے یہ بات بتائی تھی, ادھر ایک میرے سے بات کر رہے تھے آپ کے صحافی بھائی, تو میں نے یہ بتائی تھی کہ 65 سے 75% رمضان شریف میں بڑھ چکی ہیں قیمتیں. تو میرے خیال میں جو مہنگائی ہے, انفلیشن ہے, یہ لا اینڈ آرڈر میں ہی آتی ہے. ان کی گرپ نہیں ہے. 1 مہینے کی جو یہ چیف منسٹر ہیں, یہ ٹک ٹاکر ہیں, یہ اپنی ٹک ٹاک بنا رہی ہیں, بلاتی ہیں, ادھر فوٹو سیشن ہو جاتا ہے. میرے خیال میں جو سی ایم آفس ہے, 7 کلب, وہ اس وقت ٹک ٹاکر سے بھرپور ہے, وہاں پہ بڑے ہوئے. تھینک یو. یہ بتا دیں کہ مولانا فضل الرحمان نے عید کے بعد تحریک کا اعلان کر دیا ہے, کیا سنی اتحاد کونسل پاکستان سے اس طرح کا کوئی پلان رکھنی عید کے بعد؟ جی وہ ہماری لیڈرشپ فیصلہ کرے گی, جو لیڈرشپ فیصلہ کرے گی.